अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, दो बहुत बड़ी खबरें। एक खबर तो यह है कि चीफ साहब की दुम पर ऐसा पांव आ गया कि अब चीफ साहब की फैमिली लोगों को खुफिया कॉल्स कर रही है, मिन्नतें कर रही है, तरले कर रही है और उनके साथ बैठने के लिए उनको मजबूर कर रही है। दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर के इस्तीफे तक बात पहुंच चुकी है। अब अली अमीन गंडापुर से इस्तीफा मांगा जा रहा है। ये कहानी क्या है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 22 से जायद MPAs जो है वो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की झोली में पहुंच चुके हैं और अली अमीन गंडापुर साहब प्राइवेट महफिलों के अंदर ये दावा कर रहे हैं कि भाई मैं तो इमरान खान का CM ही नहीं हूं, मैं तो इस्टेब्लिशमेंट का CM हूं। ये कहानी कैसे सामने आई है इसके ऊपर भी बात करेंगे। आपको बताएंगे कि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ मुआज गर्म हो चुका है, उनकी बहुत कम दिन रह चुके हैं। ये पूरी कहानी अब आपके सामने हम रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि चीफ साहब जो हैं, जिन्होंने कल सनम जावेद साहिबा से बदतमीजी की थी, उनको बहुत गलत लफ्जों से याद किया, उनका बहुत अजीब तरीके से उनको कोर्ट रूम के अंदर मुखातिब किया। अब हादी अली चट्टा जो हैं, जो उनके खामद हैं, उन्होंने जो दावा किया वो बहुत हैरान कुन है। उन्होंने ये बताया अदील सरफराज साहब को इंटरव्यू में, उन्होंने कहा कि जस्टिस सरफराज डोगर की फैमिली ने हमसे राब्ता किया, हमसे खुफिया तौर पे उन्होंने कॉल की हमें और उन्होंने कहा कि आप हमसे बैठकर बातचीत करें, इस मामले को बैठकर रफा दफा करें। उन्होंने कहा कि सरफराज डोगर जो है उसने ओपन कोर्ट के अंदर मेरी एहलिया जो हैं उनके साथ बदतमीजी की, उनको कहा कि मैं आपको पकड़ लूंगा। उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कोई ताकतवर या कोई करप्ट जो SHO होता है वो किसी का हक का साथ देने वाले को धमकी दे कि मैं पकड़ लूंगा, मैं अंदर करवा दूंगा या मैं आप पे मुंशियात डाल दूंगा। उन्होंने कहा कि आज उन्होंने जो वजाहत दी है वो भी उन्होंने झूठ बोला है, यानी सरफराज डोगर साहब झूठ बोल रहे हैं। हादी अली चट्टा साहब ये कहते हैं कि ये जो वो कह रहे हैं कि मैंने ऐसा नहीं कहा, ये एक शख्स इतने बड़े ओहदे के ऊपर बैठकर ओपनली झूठ बोल रहा है। यानी अब चीफ साहब की जो फैमिली है वो ये मुतालबा कर रही है कि आप हमसे बैठकर बातचीत करें। वो हादी अली चट्टा साहब को कॉल्स कर रही है और हादी अली चट्टा ये कहते हैं कि हमने उनकी कोई कॉल का जवाब ही नहीं दिया। जबकि दूसरी तरफ मुल्तान जो बार है उन्होंने ये कहा है, इससे पहले हुआ जो मुल्तान के अंदर जब ये चीफ साहब मुल्तान में एक जज की हैसियत से थे, उन्होंने एक वकील को उल्लू का पट्टा कहा तो फिर वहां पे वकला ने इनकी अदालत का बायकॉट कर दिया और उसके बाद फिर इनको वहां से 3 दिन के अंदर अंदर ट्रांसफर भी कर दिया था। अब नाज़रीन, लाहौर हाई कोर्ट बार ने सरफराज डोगर साहब के इस्तीफे का मुतालबा किया और ये कहा कि इनको ओहदे से फारिग किया जाए। उन्होंने कहा कि इमाद मजारी जैसे सरफराज डोगर की अदालत में पेश हुई थी वो उनको अपना दीदार करवाने नहीं गई थी। अब बहुत सारी बार्स उनसे इस्तीफे का मुतालबा कर रही हैं, जबकि इस्लामाबाद इस बार इसके ऊपर बिल्कुल खामोश है। ये अब चीफ साहब जो हैं वो उनका मामला ऐसे लगता है कि अब रुकेगा नहीं, मामला उनका बढ़ेगा। चूंकि आप अब देखें कि उनकी फैमिली अगर हादी अली चट्टा को अप्रोच कर रही है तो इसका मतलब है कि कहानी बहुत गड़बड़ है, हीट उनको भी फील हो रही है जो चीफ साहब उनके साथ कर चुके हैं। दूसरी तरफ नाजरीन, एक बहुत बड़ी खबर है। खबर यह है कि आपको याद होगा इमरान खान साहब ने यह हुक्म दिया था कि खैबर पख्तूनख्वा के जो अफसरान धांधली में मुलव्वस हैं 8 फरवरी को उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो इसमें तमाम लोग, जाहिर है जो जीतने वाले थे वो गंडापुर के कैंप में चले गए, वो वहां जाकर लेट गए, और जो हारने वाले थे उनमें थे एक तैमूर सलीम भी थे। उन्होंने बहुत जोर मारा, उन्होंने पूरी स्ट्रगल की, पिछले 1.5 साल से वो लगे हुए थे और वो अपना केस एंटी करप्शन डिपार्टमेंट में लेकर गए और एंटी करप्शन ने जो है जो उनके हल्के के आरोज थे उनको नोटिस जारी किए और उनसे ये सवाल पूछा कि ये जो फार्म 45 हैं, ठीक वाले फार्म 45 कौन से हैं। तो उस वक्त जी तैमूर सलीम झगड़ा के हल्के के जो आरोज थे उन्होंने कहा कि जो फार्म 45 तैमूर सलीम झगड़ा के पास हैं वो जेन्युइन है और जो सरकारी रिकॉर्ड के अंदर फार्म 45 लगाए गए वो जाली हैं। यानी कि उन्होंने एक तरह से गवाही दे दी कि इलेक्शन जो है वो फ्रॉड हुआ है, ये झूठ पे मबनी फार्म 47 बनाए गए। अब ये बहुत बड़ी खबर थी। उसके ऊपर क्या हुआ नाजरीन, उसके ऊपर जिन 2 प्रिजाइडिंग अफसरान ने इंक्वायरी की थी, जिन्होंने ये कहा था कि ये फार्म 45 जाली हैं, जो हुकूमत के जो लोग जीते हुए, सॉरी, जिनको जितवाया गया उनके फार्म 45 और 47 जाली हैं, जो असल हैं वो तैमूर सलीम झगड़ा के हैं जिसको हरवा दिया गया। तो अब इलेक्शन कमीशन ने क्या किया, इलेक्शन कमीशन ने जी उस महकमा एंटी करप्शन को तहकीकात करने से मना कर दिया। एंटी करप्शन ने तैमूर झगड़ा की दरखास्त पर तहकीकात का आगाज किया, 2 प्रिजाइडिंग अफसरान के बयानात कलम बंद किए
اور اس کے اوپر اب تیمور سلیم جھگڑا کا جو ویڈیو پیغام ہے وہ ان کی ٹویٹر ٹائم لائن کے اوپر پڑا ہوا ہے. اس میں انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ اصل میں ہوا کیا تھا. اب ایک بات اس کو آپ ذہن میں رکھیں، یہ کیوں اس کا میں ذکر کر رہا ہوں. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ سب کو پتا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتا ہے، یہ حکومت کو بھی پتا ہے کہ اگر 8 فروری کی تحقیقات کے پی کے سے شروع ہوتی ہیں اور چند ایسے 20-25 جو آروز ہیں، جو سرکاری افسران ہیں، وہ سامنے آ جاتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جعلی فارم بنائے ہوئے ہیں، تو پھر تو بہت بڑا سوال کھڑا ہو جائے گا. ظاہر ہے سرکاری ریکارڈ، سرکاری محکمے، سرکاری ڈاکیومنٹس، اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو بن جائے گا. تو یہی وجہ، ایک تو الیکشن کمیشن نے منع کر دیا ہے اینٹی کرپشن کو کہ آپ اس کے اوپر کوئی تحقیقات نہیں کر سکتے، اور ان کو بھی روک دیا گیا ہے. اور دوسرا، علی امین گنڈاپور جو ہیں، جو اس میں بالکل کوئی دلچسپی نہیں لے رہے. یعنی عمران خان صاحب نے جتنے حکم ان کو دیے، اس میں ایک حکم یہ بھی شامل تھا کہ جن لوگوں نے 8 فروری کو دھاندلی کی ہے ان کے خلاف تحقیقات ہونی چاہیے. تو اب تیمور سلیم جھگڑا صاحب یہ کہتے ہیں کہ اب تو الیکشن پر انکوائری کرنا اور کرپٹ افسران کا احتساب کرنا اور بھی بہت ضروری ہو گیا ہوا ہے. لیکن ظاہر ہے گنڈاپور صاحب اوپر بیٹھے ہوئے. ناظرین، ایک خبر سامنے آئی ہے، یہ خبر دی ہے فہیم اختر صاحب نے. فہیم اختر صاحب یہ بول رہے ہیں کہ جب یہ ان کی میٹنگ چل رہی تھی، تو اس میٹنگ کے اندر علی امین گنڈاپور سے یہ سوال پوچھے گئے کہ بھائی عمران خان صاحب ہمیں یہ کہہ چکے ہیں کہ آپ نے ہمیں ملنا ہے، مجھے ملنے کے لیے آؤ، یا یہ بہت سارے احکامات عمران خان نے دیے ہوئے. تو انہوں نے یہ بتایا کہ بھائی عمران خان صاحب کا تو میں سی ایم ہوئی نہیں ہوں، میں تو اسٹیبلشمنٹ کا سی ایم ہوں. گنڈاپور صاحب نے کہا کہ تحریک انصاف کے 22 سے زائد ایم پی ایز جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جھولی میں ہیں، ان کو وہ لکھ کے دے چکے ہیں. اور گنڈاپور صاحب نے کہا جی کہ میں تو اسٹیبلشمنٹ کا سی ایم ہوں. اب یہ بات ہم کو پہلے دن سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ گنڈاپور عمران خان کی رہائی کے رستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اب اس کا استعفیٰ مانگا جا رہا ہے. استعفیٰ اس کا مانگا جی سب سے پہلے صنم جاوید صاحبہ کی جو بہن ہے فلک جاوید صاحبہ، انہوں نے کہا کہ علی امین استعفیٰ دو. حماد اظہر کے پاس صدر کا عہدہ تھا، 2 سال اس نے کچھ نہیں کیا، ابھی بھی جنرل سیکرٹری ہے. یہ جو کمپین آج چل رہی ہے اس پر آواز اٹھانا شروع میں ہی میں نے کیا تھا اور کہا تھا کہ جو لیڈ نہیں کر سکتے، خان کے حکم پر مزاحمت نہیں کر سکتے، وہ استعفیٰ دیں اور کسی اور کو آگے آنے دیں. تب میرے خلاف کمپین چلائے گی کہ خان چاہتا تو خود ہٹا دیتا، اور یہ چلانے والے وہی تھے جو آج کہہ رہے خان کا حکم نہیں مانا جاتا. خیر، میرا اصول پنجاب ہو یا خیبر پختونخوا ہمیشہ ایک سا رہا ہے. علی امین عہدے کا بھار نہیں اٹھا پا رہا، عمران خان کی ہدایت پر عمل نہیں کر رہا، اس لیے علی امین گنڈاپور کو استعفیٰ دینا چاہیے. اچھا، ایک اور ہیں رہنمائے تحریک انصاف کے، مہر شرافت صاحب. وہ یہ کہتے ہیں کہ کم ظرفی اور غداری کی تصویر لوٹا ہونے جا رہا ہے. آج پارلیمانی کمیٹی میں گالی والی سرکار نے، یعنی گنڈاپور کو وہی کہتے ہیں، کھل کر اپنا گھٹیا اور مکرو چہرہ خود ہی بے نقاب کر دیا. بیرسٹر گور اسپیکر کے پی کے اسمبلی اور دیگر کے سامنے کہا کہ مجھ پر آپ پی ٹی آئی والے احسان مت جتاؤ، میں تمہاری وجہ سے نہیں، اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے وزیر اعلیٰ ہوں. اسٹیبلشمنٹ کے پاس 22 لوگوں کے ایفیڈیوٹ موجود ہیں، وہ چاہتے تو ایک دن میں میری حکومت گرا سکتے تھے، لیکن میں ان کی مجبوری ہوں کیونکہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ نے فاٹا اور افغانستان سے متعلق کوئی معاہدے کرنے ہیں. خیبر پختونخوا کے مینڈیٹ سے غداری، خان صاحب کو دھوکا. یہی وجہ ہے کہ یہ ملاقات کرنے اڈیالہ جیل نہیں جاتا، کیونکہ خان صاحب کو اس کی حقیقت معلوم ہو چکی ہے. اب گنڈاپور سے استعفیٰ مانگا جا رہا ہے. یہ مہم زور پکڑے گی، اب صرف گنڈاپور تک نہیں رہے گی. آپ دیکھیں گے اگلے کچھ دنوں میں جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ گنڈاپور کے ساتھ کھڑے ہیں، جو تحریک انصاف کے لوگ ایم پی ایز، جن کو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو بتایا جا رہا ہے جن کے بارے میں کہ ان کو علی امین گنڈاپور نے بہت بڑی بڑی سکیمز دی ہیں، ان کو سرکاری فنڈ دیے ہیں اور ان کو خاموش کروا دیا. کچھ ایسے لوگ تھے جو خوش نہیں تھے گنڈاپور کی پالیسی سے، اور کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ گنڈاپور کو یہ اندازہ ہے کہ اس کو عمران خان کسی وقت بھی استعفوں کا کہہ سکتا ہے، تو اس نے اپنے نمبرز جو ہے وہ پورے کر رکھے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے. تو آپ یوں سمجھیں کہ پریکٹیکلی خیبر پختونخوا کا جو صوبہ تھا، یا یہاں پہ آپ لوگوں کا یہ زوم تھا کہ گنڈاپور جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے، تو اب ایسا نہیں ہے. اب آپ کو بات سمجھ آ جانی چاہیے کہ تحریک انصاف کی یہ تمام قیادت جو گنڈاپور کو سپورٹ کرتی ہے، یہ شیر افضل مروت بننے جا رہی ہے بہت جلد، آپ دیکھیں گے. ایک ناظرین اور مجھے بڑی حیران کن خبر لگی. ایک بندہ ہے، اس کی ویڈیو میں نے دیکھی، وہ بندہ رو رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے یار کہ میری بیٹی بھیگی ہے، میرے بچے بھیگے ہیں سیلاب میں. اور ایک ویڈیو میں نے یہ دیکھی کہ جس میں ایک سپیکر لے کے مریم صاحبہ ویڈیو بنا رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ آپ نے فکر نہیں کرنی، جو آپ کا نقصان ہوا یہ پانی اتر جائے تو انشاءاللہ پورا کریں گے، اللہ خیر کرے. سی مریم صاحبہ ایک سپیکر پہ کچھ
फासले से कुछ सैलाब ज़दगान से मुखातिब थी। हंसी उनके चेहरे पे थी, एक मुनाफिकाना मुस्कुराहट उनके चेहरे पे थी हमेशा की तरह। कहीं से नहीं लग रहा था कि ये कोई लीडर है, इनको इस आवाम का दुख है। और वो कह रही कि ये जब पानी जब उतर जाएगा फिर हम आएंगे आपके पास, फिर आपके नुकसान का अजाला करेंगे, फिर हम पूछेंगे कि कितनी भैंसें किसके पास थी। पानी जब उतर जाएगा, पानी उतरने तक आप इंतजार करें, आप पानी में डूब जाएं। बंदा कह रहा है मेरी बच्ची पानी में बह गई, मरियम साहिबा कह रही है पानी उतर जाएगा। इस एक जुमले से आप समझें उस खातून का कैलिबर क्या है, उसका लेवल क्या है, उसकी आवाम के साथ अटैचमेंट का लेवल क्या है। वो कह रही है कि पानी जब उतर जाएगा फिर हम आपके नुकसान का अजाला करेंगे। वो ये नहीं कह रही कि हम पानी उतारने की कोशिश कर रहे हैं, हम इसको बेहतर कर रहे हैं। वो ये नहीं कह रही, उसकी अप्रोच ही नहीं है, उसका माइंड सेट नहीं है। उसने वो वीडियो बनाने के लिए ये कह दिया और हंसते हुए कहा। वो वीडियो देखेंगे आपको खुद अंदाजा होगा। मेरे ख्याल में जिन लोगों ने इनको यहाँ पे लाया हुआ है, मातम किया जा सकता है उन पे कि कैसे कैसे नमूने लोग मुसल्लत कर दिए हैं, कैसे कैसे चेहरे दिए सिस्टम ने इस बार पाकिस्तान की कौम को। जैसे सरफराज डोगर साहब, मरियम नवाज शरीफ साहिबा। बंदा कह रहा है मेरी बेटी डूब गई है, मरियम साहिबा कहती है फिक्र नहीं करनी, खुदा खैर करेसी, जब पानी उतर जाएगा तो हम आपके नुकसान को देखेंगे। इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज।